अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली बात कि आप सब लोगों को रमज़ान मुबारक। आज जो कहानी मैं पढ़ूँगा वो बहुत डरावनी है, जो कि एक लालची लड़की के गिर्द घूमती है। चलें शुरू करते हैं। किसी कस्बे में एक लड़की रहती थी जिसका नाम नादिया था। नादिया सबसे अलग थलग एक झोंपड़ी में रहती थी। इसके वालिदैन मुद्दत हुई फौत हो चुके थे और अब वो मेहनत और मुशक्क़त करके अपनी ज़िंदगी के दिन काट रही थी। वो लोगों के घरों में काम करती, कपड़े धोती और बर्तन साफ़ करती थी। इस तरह इसके शब्बो रोज़ बीत रहे थे। एक दिन का जिक्र है कि वो शाम से कुछ पहले नदी पर अपने कपड़े धोने के बाद नहा रही थी कि एक बहुत ही खूबसूरत लड़की इसके पास आई और आते ही मुस्कुराकर सलाम किया। नादिया ने इसे बड़ी हैरत से देखा और इससे पहले कि नादिया इससे कुछ पूछती, अजनबी लड़की ने खुद ही पहल कर दी। मुझे देखकर तुम्हें हैरत हुई है और होनी भी चाहिए, इसलिए कि तुमने इससे पहले मुझे कभी नहीं देखा। लड़की बोली, मेरा नाम किस्मत है और मैं तुम्हें अच्छे अच्छे कपड़े देने आई हूँ। नादिया ने कहा, मेरे पास बहुत कपड़े हैं, ज़रूरत हुई तो मेहनत करके ख़रीद लूँगी। किस्मत ने कहा, मैं चाहती हूँ तुम्हें अच्छे अच्छे ज़ेवरात ला दूँ। नादिया ने जवाब दिया, शुक्रिया, मुझे ज़ेवरात की ख्वाहिश नहीं है। किस्मत ने कहा, मेरा ख्याल है तुम्हारी शादी एक खूबसूरत नौजवान से करा दूँ। नादिया ने जवाब दिया, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। किस्मत ने कहा, तुम चाहो तो मैं तुम्हें एक आलीशान मकान बना दूँ। नादिया ने जवाब दिया, शुक्रिया, मुझे अपनी झोंपड़ी महल से अच्छी लगती है। किस्मत ने कहा, तुम्हें किसी मुल्क की मलका बना दूँ। नादिया ने जवाब दिया, मुझे मलका बनने से कोई दिलचस्पी नहीं है। तब किस्मत ने कहा, वाकई तुम बेलौस और ईमानदार लड़की हो। मैं तुम्हें जवाबात पर बहुत खुश हुई हूँ। तुमने मुझसे कुछ नहीं मांगा, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम मुझसे कुछ ना कुछ ज़रूर मांगो। नादिया ने जवाब दिया, मैं पहले ही कह चुकी हूँ कि मुझे कुछ नहीं चाहिए। इस पर किस्मत ने कहा, अच्छा तो खुदा हाफिज। इसके जाने के बाद नादिया को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो इसके पीछे भागी और जल्द ही इसे जा लिया। किस्मत ने इसे देखा तो रुक गई। नादिया ने इससे कहा, तुम मेरे घर से नाराज़ होकर चली हो, चलो मैं तुमसे कुछ ज़रूरत मांग लेती हूँ। किस्मत ने पूछा, तुम्हें क्या चाहिए? नादिया ने जवाब दिया, मुझे सिर्फ एक बिल्ली ला दो कि जब मैं अकेली बैठे बैठे उदास हो जाया करूँगी तो इससे जी बहला लिया करूँगी। किस्मत ने पूछा, अगर तुम्हें बिल्ली मिल गई तो खुश हो जाओगी? इसने कहा, हाँ क्यों नहीं। किस्मत ने कहा, जाओ अपनी झोंपड़ी में, बिल्ली तुम्हारे बिस्तर पर बैठी है। और जब नादिया वापस आई तो देखा कि चारपाई की नहायत ही खूबसूरत बिल्ली बैठी है। इतनी प्यारी बिल्ली, नादिया ने कभी इतनी खूबसूरत बिल्ली नहीं देखी थी। इसने बिल्ली को गोद में ले लिया और इसके मुलायम जिस्म पर हाथ फेरने लगी। चंद रोज़ और गुजर गए तो एक दिन सुबह ही सुबह किस्मत शिम्मी के झोंपड़ी में आई और सलाम के बाद इससे यूं मुखातिब हुई, क्या बात है नादिया, तुम कुछ उदास उदास सी दिखाई दे रही हो, क्या तुम खुश नहीं हो? नादिया ने जवाब दिया, गम तो मुझे कोई नहीं, अलबत्ता इतनी तकलीफ ज़रूर है कि बिल्ली के लिए मुझे रोज़ाना दूध खरीदना कर लाना पड़ता है और इस तरह मेरा खासा वक्त ज़ाया हो जाता है। किस्मत ने कहा, इसमें फ़िक्र की क्या बात है, तुम्हें गाय चाहिए या बकरी? नादिया ने जवाब दिया, मुझे तुम सिर्फ एक बकरी ला दो, बस काफ़ी है। इससे मेरी बिल्ली को दूध मिल जाएगा
اور میرا بہت سا وقت بچ جایا کرے گا۔ قسمت نے کہا کل سے تمہیں بکری مل جائے گی اور تمہارا وقت بچ جایا کرے گا، اور یہ کہہ کے وہ غائب ہو گئی۔ دوسرے روز بکری اس کے ہاں موجود تھی۔ نادیہ بہت خوش ہوئی کہ بلی کے لیے دودھ میسر آ گیا تھا، لیکن بکری کو چرانے کے لیے آدمی کو اس کے ساتھ رہنا پڑتا۔ اگر وہ ساتھ نہ ہوتی تو بکری دوسروں کے کھیتوں میں گھس جاتی اور اس طرح جھگڑنے لگتی، اور اس طرح جھگڑے تک نوبت آ جاتی۔ شمی اب محسوس کر رہی تھی کہ اس نے بلی کے لیے بکری مانگ کر غلطی کی ہے، کیونکہ بکری کی وجہ سے اس کا کام بہت بڑھ گیا ہے۔ وہ زیادہ مصروف رہنے لگی ہے۔ 10-15 روز کے اندر ہی نادیہ مزید پریشان ہو گئی۔ ایک روز قسمت کی پری پھر آئی اور نادیہ کو اداس پایا۔ اب تمہیں کیا غم ہے؟ خاصی اداس دکھائی دیتی ہو، اب کس شے کی کمی ہے؟ نادیہ نے جواب دیا، غم تو کوئی نہیں، البتہ بکری سے میری پوری نہیں پڑتی۔ ایک گائے بھی آ جائے تو مجھے خاصی سہولت ہو جائے گی۔ اور پھر ایک گائے بھی مل گئی، بھی بکری کی طرح دودھ دے رہی تھی۔ اب نادیہ اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھنے لگی تھی۔ اس نے لوگوں کے یہاں جانا کم کر دیا تھا اور زیادہ تر وقت گائے، بکری اور بلی کے ساتھ گزارتی تھی۔ لیکن گائے کے آ جانے سے اس کا کام بڑھ گیا تھا، اور ایک دشواری یہ تھی کہ جھونپڑی بہت چھوٹی تھی، جس میں گائے اور بکری رہنے کی گنجائش بہت کم تھی۔ اس بات نے نادیہ کو پریشان کر دیا۔ وہ اب خوش رہنے کی بجائے غم زدہ ہو جاتی۔ ایک روز قسمت پھر آئی اور نادیہ کو اداس دیکھ کر بولی، اب تمہیں کس قسم کی پریشانی ہے نادیہ؟ بکری کے ساتھ تمہیں گائے بھی مل گئی ہے، اب کیا غم ہے؟ میرا خیال ہے تمہیں خوش ہونا چاہیے تھا، لیکن تم تو اور بھی زیادہ پریشان ہو گئی ہو، کیا وجہ ہے؟ نادیہ نے جواب دیا، بات دراصل یہ ہے کہ بکری اور گائے کے لیے جگہ بہت تنگ ہے، دوسرے ان کے لیے چراگاہ بھی نہیں، جس کے سبب مجھے خاصی مشکل پیش آتی ہے۔ اگر یہ چھوٹی سی چراگاہ اور ان کے لیے استبل بن جائے تو بہتر ہے۔ میں اصرار نہیں کرتی، تمہاری مرضی ہے، اس خواہش کو پوری کرو یا نہ کرو۔ قسمت نے کہا، ارے پگلی، تمہارے لیے تو میں بہت کچھ کر سکتی ہوں، صرف تمہیں خوش دیکھنے کے لیے۔ کل تمہاری یہ دونوں خواہشیں پوری ہو جائیں گی، بس اب خوش ہو جاؤ۔ اور دوسرے روز نادیہ نے دیکھا کہ اس کے مکان کے ساتھ ایک وسیع استبل بنا ہوا ہے اور گھر کے قریب ہی ایک چھوٹی سی چراگاہ بنی ہے۔ نادیہ یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور قسمت کی مہربانیوں کا شکریہ ادا کیا۔ وہ ہر روز بکری اور گائے کو اپنی چراگاہ میں لے جاتی اور بلی کو بھی ساتھ ہی رکھتی تھی۔ اب اسے کوئی تنگ نہیں کرتا تھا اور نہ ہی یہ شکایت کرتا تھا کہ اس کی گائے یا بکری اس کے کھیتوں کو خراب کر آتی ہے۔ 2-4 دن اور بیتے تو نادیہ پھر اداس ہو گئی۔ اب کی قسمت پھر آئی اور کہنے لگی، کیا بات ہے نادیہ، اب تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ جھجکو نہیں، اگر کوئی کمی ہے تو بتاؤ۔ نادیہ نے جواب دیا، مجھے روز روز فرمائشیں کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ قسمت نے کہا، اس میں شرم کی کوئی بات نہیں، تم اپنی خواہش بتاؤ، اسے پورا کرنا میرا کام ہے۔ ایک تو بار کہہ دیا ہے کہ میں تمہیں ہر وقت خوش دیکھنے کی خواہش مند ہوں، تم یوں ہی شرم محسوس کرتی ہو۔ اس پر نادیہ نے کہا، میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے 15-20 مرغیاں لا دو تاکہ میں ان کے انڈوں اور بچوں سے اپنا کاروبار بنا سکوں اور لوگوں کے کام کرنے سے مجھے نجات مل جائے، اور اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گی۔ قسمت نے کہا، 10-15 کیا، میں تمہیں پوری 100 مرغیاں لا دیتی ہوں تاکہ تم خوب پیسے کما سکو۔ اور واقعی اگلے روز اس کی چراگاہ میں 100 مرغیاں
चूज़ों के साथ इधर उधर भाग रही थी। शाम तक इनसे कई एक ने अंडे भी दे दिए। नादिया बहुत खुश हुई और सुबह होते ही नादिया के बाहर जाती और ढेर सारे अंडे जमा करती और जाके नहीं फरोख्त करती। कई लोग चूज़े खरीद कर ले जाने और हर रोज़ ऐसा ही होता। नादिया तो मारे खुशी के उड़ती फिरती थी। पाँव ज़मीन पर नहीं टिकते थे। कपड़े भी अब बहुत उम्दा पहनने लगती और दूसरों से बर्ताव करते वक्त रख रखाव का मुजाहरा करती थी। लगता था अब खासी अमीर बन गई है। लेकिन बुरा हो लालच का। चंद हफ्तों बाद नादिया फिर उदास हो गई। फूल से चेहरे पर उदासी की परछाइयाँ रक्स करने लगीं। किस्मत को पता चला तो फिर आन मौजूद हुई और इसे कहने लगी, मैं देख रही हूँ नादिया कि तुम फिर गमज़दा हो। चेहरे पर उदासी छाई हुई है, जैसे तुम्हें कोई बुरा हो या तुम्हारी ज़िंदगी में किसी ज़रूरत शय की कमी हो। नादिया ने उदासी से जवाब दिया, नहीं तो कोई गम नहीं है, मैं तो बिल्कुल मुतमईन हूँ, बस यूं ही उदास ही हूँ। किस्मत ने कहा, मुझसे क्यों छुपाती हो? मैं तो हर इंसान के दिल में रहती हूँ। इसकी कोई ख्वाहिश और कोई हसरत मुझसे पोशीदा नहीं रहती और लाख छुपाने से मुझसे नहीं छुपा सकता। लिहाजा झूठ बोलना फजूल है। अपने ही मुंह से कह दो तुम्हें अब किस चीज़ की हसरत है। नादिया ने जवाब दिया, मुझे अपने आप पर गुस्सा आता है कि मैं कितनी लालची हूँ। हमेशा ही तुमसे कुछ ना कुछ मांगती हूँ। वाकई मैं बहुत बुरी हूँ। मुझे अब कुछ नहीं चाहिए। किस्मत बोली, तुम तो नाहक शर्मिंदा होती हो। इसमें लालच की क्या बात है? तुम बताओ क्या चाहिए? अगर नहीं बताओगी तो नाराज़ हो जाऊंगी और फिर कभी नहीं आऊंगी। नादिया ने अफसरदा लहजे में जवाब दिया, मेरे पास नफीस किस्म के कपड़े नहीं हैं, जिसकी वजह से लड़कियां मेरा मजाक उड़ाते हैं और मुझे महफिलों में शरीक नहीं करते। किस्मत ने कहा, दिल क्यों छोटा करती हो? भला ये भी कोई बात है? दूसरी सुबह नादिया ने देखा कि इसके मकान में बड़े बड़े 4 संदूक रखे हैं और हर संदूक में ऐसे ऐसे बेमिसाल कपड़े सिले सिलाए रखे हैं कि नादिया इन्हें देखते ही हैरान रह गई। नादिया ने ये कपड़े पहने तो इसकी खूबसूरती और भी बढ़ गई। वो इन्हें पहनकर अपने कमरे में नाचती फिरती थी और बार बार आईने में अपने आप को देखती थी और जूं जूं देखती थी और भी खुश होती थी। कपड़े क्या थे, गोया शादी के जोड़े थे। वो एक जोड़ा पहनती थी और एक उतारती थी और जब ये लाजवाब कपड़े पहन के गाँव में गई तो जिसने भी देखा बस देखता रह गया, आंखें पतरा के रह गई। वो गांव का एक चक्कर लगा के घर आई, मगर गांव वालों को हैरत ने कैद खाने में बंद करके आ गई। अभी इसे अपने घर में वापस आए थोड़ी ही देर हुई थी कि गांव की कई लड़कियां, लड़के और औरतें और मर्द इसके यहाँ आके जमा हो गए। हर कोई हैरत से यही पूछता था कि वो ये सब कुछ कहाँ से लाई है। कौन इस पर इतना मेहरबान हो गया है कि गायें, बकरी, अस्तबल, मकान, मुर्गियाँ, चिरागा और शाहाना लिबास से इसे नवाज रहा है। और वो सब एक को एक ही जवाब देती कि इसकी दोस्ती किस्मत से हो गई है और ये सब कुछ किस्मत का दिया हुआ है। मगर लोगों को इतबार नहीं आता था कि किस्मत भी भला इंसान के रूप में आती है कभी। ज़रूर कोई जादूगर या जादूगरनी है जो नादिया को ये सब कुछ दे रही है। तमाम पूरे किस्से में नादिया की ज़ात बातों का मौजू बन गई। 1 महीना इसी तरह गुजर गया। नादिया मसरत से नाचती रही, लेकिन उदासी अब दोबारा इसके दिल में घर करने लगी थी। वो रोज़ बरोज़ ज़्यादा अफसरदा और मगमूम रहने लगी थी और लोग हैरान थे कि ऐसी अजीब लड़की है, इतना कुछ होते हुए भी परेशान और उदास रहती है। भला इसे किस चीज़ की कमी है? कौन सी नेमत है जो इसे मैसर नहीं है? कोई खुशी है जो इसे हासिल नहीं? लेकिन नादिया तो अपनी आदत और लालच से मजबूर थी।
جب وہ زیادہ ہی اداس رہنے لگی تو قسمت پھر آ گئی۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے نادیہ؟ تم مسکراتی کیوں نہیں؟ ہنسنا کیوں بھول گئی ہو؟ کس چیز کی کمی محسوس کر رہی ہو؟ کسی نے کوئی دکھ پہنچایا ہے یا کیا؟ نادیہ نے جواب دیا، جہاں جاتی ہوں سبھی مجھے حیرت سے دیکھتے ہیں۔ گاؤں کی لڑکیاں لڑکے ایک ساتھ رقص کرتے ہیں اور مجھے پوچھتے تک نہیں۔ اس لیے یک تو مجھے ناچنا نہیں آتا اور دوسرے بال گانس کی طرح کھردرے اور سخت ہیں۔ قسمت نے کہا، کل سے تمہارے بال ریشم سے ملائم، کمرے سے نیچے تک لمبے اور بھونرے ایسے سیاہ ہو جائیں گے اور تمہیں رقص کرنا بھی آ جائے گا۔ دوسرے صبح جب نادیہ بستر سے اٹھی تو اس کے بال واقعی لمبے لمبے اور بے حد ملائم ہو گئے تھے اور ان میں گلاب کے پھول بھی ٹنکے ہوئے تھے۔ وہ باہر گئی تو سب لڑکے اور لڑکیوں نے اسے خوش آمدید کہا۔ کچھ دن بعد قسمت پھر آئی تو دیکھا نادیہ اب کہ پھر اسی طرح اداس ہے۔ پوچھنے پر اس نے جواب دیا، قصبے کا سب سے امیر اور خوبصورت نوجوان مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن میرا مکان اتنا چھوٹا ہے کہ اس سے شادی نہیں کر سکتی۔ اس کے علاوہ میرے پاس نوکر اور نوکرانیاں بھی نہیں ہیں۔ قسمت نے اس کی یہ خواہش بھی پوری کر دی اور نادیہ ایک شاندار مکان کی مالکہ بن گئی اور نوکر نوکرانیاں بھی مل گئیں اور پھر چند روز بعد اس کی شادی قصبے کے سردار اور امیر ترین نوجوان سے ہو گئی۔ اب تو نادیہ زندگی میں مکمل انقلاب آ گیا تھا۔ بستر سے اٹھتی تو نوکر اور نوکرانیاں سلام کرتے اور ایک ملکہ کی طرح ادھر سے ادھر گھومتی رہتی۔ وہ بہت مسرور تھی۔ جو کچھ اس سے ملا تھا اس کے متعلق وہ سوچ نہیں سکتی تھی۔ بہت دن گزر گئے اور نادیہ پھر اداسی کا دورہ نہ پڑا اور پھر اچانک یہ سب چیزیں ختم ہو گئی اور وہ دیکھتی ہے کہ جھونپڑی میں اکیلی پڑی تھی۔ اب وہ پھر لوگوں کے ہاں کام کرتی اور اپنا پیٹ پالتی۔ سو قسمت ٹھیک ہی کہتی ہے کہ لوگ لالچ ہیں آ کر برباد ہو جاتے ہیں۔